जो तबस्सुम कुदवई साहिबा हैं। हमारे माशरे में कुछ दो तरह की ख़वातीन हैं। कुछ ऐसी हैं जिनको उनको पता है उनके राइट्स के बारे में, कुछ ऐसी हैं उनको पता नहीं है राइट्स। उन औरतों के लिए आपके क्या ख्याल है? कुछ औरतें हैं एजुकेटेड नहीं हैं, उनको जब एजुकेटेड नहीं है उनको अपने सही कर रही हैं, उनको उतनी सैलरी नहीं मिल पा रही है, तो ऐसी औरतों के लिए क्या सरकार कुछ कर रही है कि उन नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम आज सफ़ा ऑनलाइन से आज ख़ास दिन ख़ास शख्सियत जो तालीम के मैदान में एक आला मकाम रखती हैं उनसे रूबरू होंगे। आज ख़ास दिन अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च। आज के दिन महिलाओं को जो उनके राइट्स मिले हैं उसके बारे में आज हम एक ख़ास शख्सियत जो हमारे पास हैं हम उनसे बात करते हैं। आप तालीम के मैदान में एक आला मकाम तो रखती ही हैं, आपका नाम मोहतरमा तबस्सुम कुदवई साहिबा हैं जो तालीम निस्वा इंटर कॉलेज की प्रिंसिपल भी हैं। मैं तबस्सुम कुदवई, प्रिंसिपल तालीम गाह निस्वा। आज वुमेंस डे के मौके पर मैं सफ़ा ऑनलाइन से रूबरू हूँ आपकी खिदमत में। मेरा ख़्याल है कि वुमेंस डे या यौम निस्वा जो है वो एक दिन से काम नहीं चलेगा। एक निस्वा पूरी ज़िंदगी अपनी कामों में लगा देती है, लेकिन फिर भी उसे हम कहते हैं हाउस वाइफ। और एक मर्द जो कि 4 घंटे 6 घंटे काम करता है और उसके बाद वो कहलाता है वर्किंग। तो इस चीज़ से मुझे बहुत एतराज़ है और मैं चाहती हूँ कि वोमेंस का जो वर्क है, चाहे वो एज ए होम लेडी हो या बाहर हो, उसको सराहा जाए। रोज़ एक दिन उसके लिए काफ़ी नहीं रहेगा। और इसी सिलसिले में मुझे ये कि वो एक दिन अगर आप मनाते हैं तो उस दिन को इस तौर पे लीजिए कि उस दिन आप लोग पूरे साल का प्लान चेकआउट कीजिए कि आप कि तालीम के सिलसिले में, जॉब के सिलसिले में, राइट्स के सिलसिले में औरतों की किस किस्म की मदद, किस किस्म के प्लान्स बना सकते हैं जिनसे कि औरतों को, उन औरतों को ख़ास तौर से जो कि हमारे समाज में पिछड़ी हुई हैं, उनकी मदद की जा सके। मैम ये ख़ास दिन आज ही के दिन मनाना है और इसके बाद क्या ये एक मजाक नहीं है? ये दिन तो इंटरनेशनल डेज़ आजकल ये एक फैशन से चल गया है कि हर मौके पे आप एक दिन मना लें। तो उसका मकसद ये मेरे ख़्याल से नहीं होना चाहिए कि इस दिन हम औरतों को बड़ी अहमियत दे दें और ख़त्म कर दें बात यहीं पे। ये इस दिन को, जैसा कि अभी मैंने आपसे बताया, कि इस दिन को इस तौर पे लेना चाहिए कि ये दिन हम अपना प्लानिंग डे रखें, प्लान करें कि अगला हमारा स्टेप क्या होगा, किस किस्म की हम मदद कर सकेंगे औरतों को और अपने किरदार को मजबूत बनाने में और अपनी पोजीशन को मजबूत बनाने में हम किस किस्म के प्रोग्राम शुरू कर सकते हैं। तो इस तौर से अगर इस दिन को लिया जाए तो इसमें कोई हर्ज नहीं है। लेकिन अगर सिर्फ इस दिन को एक मजाक के तौर पे एक गिफ्ट दे दे या विश कर दे, इस पर रखा जाए, तो ये यकीनन एक मजाक होगा। हमारे माशरे में कुछ दो तरह की ख़वातीन हैं। कुछ ऐसी हैं जिनको उनको पता है उनके राइट्स के बारे में, कुछ ऐसी हैं उनको पता नहीं है राइट्स के बारे में। जिनको पता है राइट्स के बारे में वो तो समाज में तो शो कर रही हैं, हाँ उनको राइट्स है, लेकिन वो अपनी ज़ाती ज़िंदगी में या और औरतों के साथ वो उस राइट्स को नहीं वो कर रही हैं। तो उन औरतों के लिए आपके क्या ख्याल है? मेरा ख़्याल ये है कि जो फंडामेंटल राइट्स हमें मिलने, सबसे पहले तो हमें ख़वातीन ही का ये फ़र्ज़ है, जिन ख़वातीनों को ये इसके बारे में नॉलेज है, वो ऐसी ख़वातीनों से इंटरव्यू करें, ऐसी ख़वातीनों से मिलें जा कर के, ख़वातीन से मिलें जा कर के जिनको कि मालूम ही नहीं है कि समाज में उनके क्या क्या हक़ूक़ हैं, कौन कौन से अधिकार उन्हें मिले हुए हैं। पहले उनको अधिकार बताएं और फिर ये सिर्फ़ अधिकार पेपर पे ना हो, बल्कि उन अधिकारों को मांगने के लिए वो आगे बढ़े। सरकार से डिमांड करना हो तो सरकार से डिमांड करें, घर में शौहर से डिमांड करना हो तो शौहर से भी अपने हुकूक़ की डिमांड करें वो, ताकि वो दरी सहमी और अबला नारी के तौर पे ना जानी जाएं। आपके ख्याल से औरतों को उनके सही हक दिलाने के लिए किस तरह की कोशिशें होनी चाहिए? पहले तो औरतों को तैयार करना चाहिए ज़हनी तौर पे कि वो अपने हुकूक़ के लिए ख़ुद लड़ सकें, उनको मजबूत बनाना चाहिए।
سب سے پہلے آپ کے حقوق کے لیے ہم نہیں لڑ سکتے، یہ بات طے ہے. تو اس لیے بہتر ہے کہ ہم انہیں ہی ان کے حقوق کا احساس دلائیں اور انہی کو مضبوط بنائیں تاکہ وہ اپنے حقوق کے لیے لڑ سکے. جیسے ہم نے دیکھا ہے کہ آج کل ایک ٹرینڈ سا بن گیا ہے کہ بغیر سوچے سمجھے کسی بھی مدعے کی طرف عورتوں کو ہانک دیا جاتا ہے. ان کو پتہ نہیں ہوتا ہے کہ ہمیں کس بات کے لیے جانا ہے اور ہمیں کون سی مانگ کرنی ہے. بس ایک موب بنانے کے لیے، ایک کیا کہتے ہیں، کہیں پہ گیدرنگ بڑھانے کے لیے ہم عورتوں کو شامل کر لیتے ہیں. تو یہ بیکار ہے، کیونکہ وہ عورتیں جو بیچاری جانتی ہی نہیں ہیں کہ ہم کس حق کے لیے مانگ کر رہے ہیں، کون سے حقوق ہم اپنے کے لیے ڈیمانڈ کر رہے ہیں. تو پہلے ان کے حقوق کا اندازہ کروانا چاہیے، ان کو احساس کروانا چاہیے. اس کے بعد پھر انہی میں یہ صلاحیت پیدا کرنی چاہیے کہ وہ کل کو کھڑی ہو سکے اپنے حقوق کی مانگ کرنے کے لیے. کچھ عورتیں ہیں ایجوکیٹڈ نہیں ہیں، ان کو جب ایجوکیٹڈ نہیں ہے ان کو اپنے صحیح رائٹس نہیں پتہ ہے، وہ نوکری بھی کر رہی ہیں، ان کو اتنی سیلری نہیں مل پا رہی ہے. تو ایسی عورتوں کے لیے کیا سرکار کچھ کر رہی ہے کہ ان کے ایسے انسٹیٹیوٹ کھولے کہ ان کو اپڈیٹ کرے نالج سے کہ ان کے کیا کیا رائٹس بنتے ہیں؟ زیادہ تر فیلڈ میں جینٹس پرسن ہی کام کرتے ہیں، لیکن اب عورتوں کی بھی، خواتین کی بھی ڈیمانڈس ہو رہی ہے. لیکن وہ آنیسٹلی جینٹس کا خیال ہے کہ لیڈیز جو ہے آنیسٹلی کام کرتی ہیں، آفس میں پورا ٹائم دیتی ہیں. لیکن جینٹس کے متعلق کیا لیڈیز کو اتنی ان کی محنت کا محنتانہ یا سیلری ملتی ہے؟ عام طور سے تو ایسا نہیں ہو رہا ہے. نہ گورنمنٹ نے کوئی ڈپارٹمنٹ بنایا ہے. بس یہ جو مہیلا سرکشا وبھاگ ہے اس میں ایک ایسا ہے کہ آپ کوئی جو بھی ستائی ہوئی پریشان مہلائیں ہیں وہ جا کر کے اپنی عرضی درج کر سکتی ہیں اور ان کے بہاف پہ وہاں کی جو ایگزیکٹوز ہیں وہ واقعی لڑتی ہیں اور ان کا کیس فائل کیا جاتا ہے، یہ باقاعدہ. لیکن ایسا کوئی سرکاری طور پہ وہ نہیں ہے کہ آپ، نہ عورتیں بھی نہیں. آپ دیکھیں کہ بڑی کمپنیز، بڑے آفیسز میں ایسا مردوں کے ساتھ بھی ہو رہا ہے کہ کیونکہ امپلائمنٹ کی کمی ہے اس لیے آج ان کو مجبور کیا جا رہا ہے کم سے کم سیلری پہ کہ آپ کام کیجئے، اور اگر آپ کو نہیں سوٹ کرتا ہے تو آپ نہ کیجئے. اور تو بہت دور نہ جائیے، انسٹیٹیوشنز میں ایسے ہو رہے ہیں جو کہ بڑے انسٹیٹیوشن ہیں، سائن کتنی زیادہ سیلری پہ کرائی جا رہی ہے اور کم سیلریز دی جا رہی ہے. لیکن چونکہ ان امپلائمنٹ اتنا زیادہ ہے کہ انسان، عورت خاص طور سے اور لڑکیاں جن کو کی ذمہ داریاں بھی بہت ہیں اور جن کو یہ ہے کہ پیسوں کی بھی بہت ضرورت ہوتی ہے، تو وہ اس شرط پہ کام کرنے کو تیار ہیں. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم اب خود کو تیار کریں کہ ہم ایک لمیٹیشن بنائیں کہ ہماری یہ کوالیفیکیشن ہے اس لیے ہم اس سے کم پہ کام نہیں کریں گے بھلے ہی ہم ان امپلائڈ رہیں. اس وقت جب مضبوطی اتنی آ جائے کہ ہم نہیں جوائن کریں گے انسٹیٹیوٹ. ابھی میں نے پوچھا تو مجھے حیرت ہو گئی کہ بہت ساری ٹیچرز ہمارے یہاں ڈیوٹی کرنے آئے تھے کالج میں بورڈ کی، جو کہ 1000 روپیہ مہینہ پہ کام کر رہی. میں حیرت زدہ ہو گئی. میں تو 1000 تو نوکر کو بھی نہیں گھر کے دے رہی ہوں ہم لوگ. تو یہ ایسے انسٹیٹیوٹس ایکسپلائٹ کر رہے ہیں اور چونکہ مجبوریاں ہیں لوگوں کے پاس تو لوگ جا رہے ہیں. تو یہ ہماری بھی مجبوری ہے کہ ہم اگر بغاوت کریں کہ ہم نہیں کریں گے جوائن کبھی بھی اس لیول سے کم پیسے پہ، تو پھر ہماری پرابلم شاید سالو ہو سکتی ہے. یہ آپ تھی ہمارے ساتھ ایک اعلیٰ تعلیم کے میدان میں اعلیٰ شخصیت رکھنے والی محترمہ قدوئی صاحبہ. آپ کے خیالات ہمیں پتہ چلے، لیکن سچ میں جو آپ نے بتایا ہے کہ ہاں خواتین ان کے رائٹس ہیں اور گورنمنٹ بھی اس کے سامنے کچھ حد تک یہ کر رہی ہے، لیکن زیادہ کچھ نہیں کر پا رہی ہے خواتین کے لیے. جو یہ رائٹس ہیں ان کے لیے، وہ رائٹس ان کو پوری طرح نہیں مل پا رہے.